देखिए शेर पढ़ रहे थे अभी की वो फिर रोएंगे पत्थर मिजाज दिल। फौजे यजीद को पूरी दुनिया ने ये कहा कि मुंह फोर फिर के रो रही थी, मगर जलालपुरी ने नहीं कहा। अगर जलालपुर भी यही कह देता कि फौजे यजीद रो रही थी, तो जलालपुर में और दुनिया के शहरों में क्या फर्क होता। पूरी दुनिया के शहरों ने लिखा कि फौजे यजीद मुंह फेर के रो रही थी, फौजे यजीद रो रही थी, फौजे यजीद रो रही थी, मगर जलालपुर ने नहीं कहा। जलालपुर ने क्या कहा कि करबला की फतह में दो चार सीने और हैं, करबला की फतह में दो चार सीने और हैं, कुछ नगीने आ चुके हैं, कुछ नगीने और हैं, कुछ नगीने आ चुके हैं, कुछ नगीने और हैं। हजरत शब्बीर की आंगन में असगर आ गए, हुरमुला की मौत को अब 6 महीने और। बताऊं जलालपुर क्या है, बताऊं जो 16 पहली बार आए जफरुल भाई, इनको बताऊं जलालपुर क्या है, उनको बताऊं क्या है। दस्ते इस्मत में शहादत के नगीने आ गए, दस्त जहां से लोग शायरी सोचना खत्म करते हैं वहां से ये शुरू करते हैं कि दस्ते इस्मत में शहादत के नगीने आ गए। एक काबे के लिए कितने मदीने आ गए। जलालपुर, यह है जलालपुर, यह है जलालपुर कि दस्ते इस्मत, पूरी दुनिया ने कहा फौजे यजीद रो रही थी, फौजे यजीद, मगर जलालपुर ने नहीं कहा कि दस्ते इस्मत में शहादत के नगीने आ गए। एक काबे के लिए कितने मदीने आ गए। देखकर असगर की आंखों में मशीहत का जलाल, तीरंदाजों के आंखों में पसीने। देखकर आंखों में एक डॉक्टर नैयर जलालपुरी, एक काबे के लिए कितने मदीने आ गए। दोस्तों जलालपुर में पढ़ रहा हूं आसिफ भाई, एक चार मिसरे मशा जलालपुरी साहब तशरीफ ले, चार मिसरे जब मैंने सुने तो मेरे आंखों में आंसू आ गए और पूरी रात नींद नहीं आई। जनाबे अली असगर के हवाले से शेर पढ़ा जा रहा है, अगर नाजिम शिकारपुरी का शेर ना पढ़ूं तो शायद मेरी निजामत अधूरी रह जाएगी। नाजिम शिकारपुरी का जब मैंने सुना तो ये सोचने पर मजबूर हो गया कि ऐसे शेर कहे नहीं जा सकते, है ना। रगों में सबसे दाद नहीं चाहिए, खुदा की कसम सब चुप बैठे, जिसको समझ में आए शेर वही दाद देगा, और यहां दाद ना देना तो घर पे जाके सोच के दुआ दे देना, है ना। रगों में खून जबकि दौड़ता हो कुल्ले ईमा का, तो फिर मोहताज इतने क्यों अली असगर न हो जाए। गले पर तीर खाकर इसलिए रोए नहीं असगर कि सूखे हो दर्शकों की नमी से डर न हो जाए। गले पर तीर खाकर, गले पर तीर खाकर इसलिए रोए नहीं असगर कि सूखे होंठ अश्कों की नमी से तर न हो जाएं, कि सूखे होंठ। रगों में खून जबकि दौड़ता हो कुल्ले ईमा का, तो फिर मोहतात इतने क्यों अली असगर ना हो जाएं। गले पर तीर खाकर इसलिए रोए नहीं असगर कि सूखे होंठ अश्कों की नमी से तर न हो जाएं। हर तीर हुरमुला तेरा बेकार जाएगा, हर तीर हुरमुला तेरा बेकार जाएगा, पोता अली का कैसे भला हार जाएगा। हर तीर हुरमुला तेरा बेकार जाएगा, पोता अली का कैसे भला हार जाएगा। पहलूल तू बहिश्त बना और मैं ताजिया, देखेंगे किस तरफ को खरीदा। ये 3 बजे वाली शुरुआत है, रात में 3 बजे इस तरीके से शुरुआत पढ़ी जाती है। बाबा बुलंद नारे शुरुआत, हर तीर हुरमुला तेरा बेकार जाएगा, पोताली का कैसे भला हार जाएगा। गोश्त बंदी जब से हुई, जब से मुसलमान कमजोर पड़ गए, ये मानता हूं मैं। हर तीर हुरमुला तेरा बेकार जाएगा, पोताली का कैसे हला हार जाएगा। पहलोन तो बहित बना और मैं ताजिया, देखेंगे किस तरफ को खरीदा जाएगा। पैदल चलेगी सारी रियाया यजीद की,
پیدل چلے گی ساری رعایا یزید کی، نیزے پر کربلا کا زمین آ جا، پیدل چلے گی ساری رعایا یزید کی، نیزے پر کربلا کا زمین آ جا، پیدل چلے گی ساری رعایا یزید کی، پیدل چلے گی ساری رعایا یزید کی، نیزے پر کربلا کا زمیندار جائے گا۔ ہائی حضرات، نے مصروں کی روشنی میں گزارش ہے جناب رضوان جلال پوری صاحب سے، اور صرف طرح کے لیے زحمت ہے، اور اس کے بعد میں پھر ایک بار میں شاعر آپ کی خدمت پیش کروں گا۔ حضرات، بس کامل حکم حاضر ہوا ہوں اور بہت بلند سلوات میں ہوں والے ڈاکٹر صاحب اور خاص طور پر دان جی، چونکہ یہ شعرا موجود ہیں تو زیادہ دیر تک حائل رہنا کوئی، تو میں چاہتا ہوں کہ چار مصرے اور اس کے بعد تین چار پانچ شعر بس مصرے طرح میں پیش کروں گا۔ جی سارا علاقہ ڈوبا ہے، سارا علاقہ ڈوبا ہے، ایمان کے نور میں، چار مصرے سنیے خاص طور پہ، سارا علاقہ ڈوبا ہے، ایمان کے نور میں، سارا علاقہ ڈوبا ہے، سارا علاقہ ڈوبا ہے، ایمان کے نور میں، اور جے زینب کا جشن، زینب کا جشن آج ہے، مطلوب پور، سارا علاقہ ڈوبا ہے، ایمان کے نور میں، زینب کا جشن آج ہے، مطلوب پور میں، زینب کا جشن آج ہے، مطلوب پور میں، اور شعر سنیے، اے فاطمہ کے لال، شہنشاہ کربلا، اے فاطمہ کے لال، شہنشاہ کربلا، حاضر ہیں یہ غلام تمہارے حضور میں، حاضر ہیں یہ غلام تمہارے حضور میں، ایک صلوات پر محمد والے محمد۔ حضرات، حکم ہے صرف مصرع پڑھنا، چونکہ ایک میری مجبوری ہے، آپ حضرات جانتے ہیں کہ 15 منٹ 20 منٹ تو مجھے لگتا ہے گلا گرم کرنے میں، چونکہ یہ شہ میرا نہیں، یہ شہزادی کا کرم ہے، مگر آج مجبوری ہے صرف مصرع پڑھ رہا ہوں، شعر خاص طور سے مطلب کی خدمت ہے۔ کون ہے، کون ہے راہ خدا میں، ڈاکٹر صاحب خاص طور سے، کون ہے، کون ہے راہ وفا میں، ہم قدم سجاد کے، شعر سنیے، اسرا جہاں جہاں بھی ہیں حیدر بھائی وہیں سے سنیے، کون ہے
मैं बड़ी देर से सोचता रहा कौन सी धुन पढ़ूं क्या करूं, अब सारी धुनें सब पढ़ चुके, अब बीच से खींचना है। कौन है राहे वफा में, हम कदम सजाद के, कौन है राहे वफा में, हम कदम सजाद के, आयतें बोली तड़प कर, हम है हम सजाद के। कौन है राहे वफा में, हम कदम सजाद के। कौन है राहे वफा में, कौन है, कौन है राहे वफा में, हम कदम सजाद के। आयतें बोली तड़प कर, हम हैं हम सज्जाद के। और ये शेर देखता हूँ कैसे आप अगला सुनते हैं कि बार बार सुनने, जलालपुर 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 गाइड पे बैठे हुए हैं। कौन है राहे वफा में, हम कदम सज्जाद के। आयतें बोली तड़प कर, हम हैं हम सज्जाद के। आपने देखा फकत मर्दूद एक इब्ने नुमीर, शेर खास तौर पे, आपने देखा फकत मर्दूद एक इब्ने नुमीर, आपने देखा फकत मर्दूद एक इब्ने नुमीर, सारे जग पर आम है वरना करम सज्जाद के। आयतें बोली तड़प कर, हम हैं हम सज्जाद के। और दिल में आता है मेरे जब सजदा रेजी का ख्याल, दिल में आता है जो मेरे सजदा रेजों का ख्याल, दिल में आता है मेरे जब सजदा रेजों का ख्याल, चूम लेता हूँ वही मैं नक्शे कदम सज्जाद के, चूम लेता हूँ वही नक्शे कदम सज्जाद के। और ये भी शेर खास तौर से देखिए, शायद कोई बात हो, बहुत जल्दी से पढ़ रहा हूँ। कौन है राहे वफा में, हम कदम सज्जाद के। और उनसे सच कर उनसे बच कर आप भी जाहिल रहेंगे उम्र भर, उनसे बच कर आप भी जाहिल रहेंगे उम्र भर, उनसे बच कर आप भी
تو میراث ہے، لوح و قلم سجاد کے، دوست تو میراث ہے لوح و قلم سجاد کے، کون ہے راہ وفا میں ہم قدم سجاد کے. اور یہ بھی شعر خاص طور سے دیکھیں کہ ظلم ظلم اپنے سے یہ کوشش خوب کر کے دیکھ لے، ظلم اپنے سے کوشش خوب کر کے دیکھ لے، قید خانوں سے نہ سجدے ہوں گے کم سجاد کے. ظلم ظلم اپنے سے یہ کوشش خوب کر کے دیکھ لے، قید خانوں سے نہ سجدے ہوں گے کم سجاد کے. اور یہ شعر خاص طور سے شاید کسی لائق کو دیکھے، شکر بھائی ڈاکٹر صاحب پردھان جی شعر دیکھیں سے، کہ رحم دل افراد سب ان کے محب ہیں دوستوں، اور رحم دل افراد سب ان کے محب ہیں دوستوں، ہو نہیں سکتے کبھی اہل ستم سجاد کے، ہو رہو نہیں سکتے کبھی اہل ستم سجاد کے. اور یہ مصرع خاص طور سے دیکھیں آخری شعر، کہ مسجدوں کو رشک آتا ہے یہ منظر دیکھ کر، مصرع خاص طور سے، مسجدوں کو رشک آتا ہے یہ منظر دیکھ کر، مسجدوں کو رشک آتا ہے یہ منظر دیکھ کر، قید خانے کی جبھی نقش قدم سجاد کے، قید خانے کی جبھی نقش قدم سجاد کے. اور باب جنت دیکھنا گر ہے تمہیں رضوان سنو، باب جنت دیکھنا گر ہے تمہیں رضوان سنو، باب جنت دیکھنا گر ہے تمہیں رضوان سنو، در تلک جا کے تو دیکھو کم سے کم سجاد کے، در تلک جا کر تو دیکھو کم سے کم سجاد کے، کون ہے راہ وفا میں ہم قدم سجاد کے. واہ واہ واہ.
رضوان جلالپوری صاحب بارگاہ مولا میں بہت جلدی جلدی شعر پڑھ رہے تھے تو میں بھی بہت جلدی جلدی نظام